Assalamualaikum व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल होली कुरान रेसिटेशन। व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए सूरत तौबा के रुकू नंबर 8 की किरत लेके आई हूँ। व्यूअर्स, सूरत तौबा के रुकू नंबर 8 में आयत नंबर 60 से लेके आयत नंबर 66 तक आयत है। इससे पहले व्यूअर्स, मैं आपसे कहना चाहूंगी कि मेरी वीडियो को आगे तक जरूर देखिए। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक कर ले, इसको दूसरे के साथ शेयर कर ले और सब्सक्राइब कर ले और साथ में लगे बेल आइकन को कर ले, ताकि आने वाले वक्तों में आपको मेरी आवाज में किस नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो आइए व्यूअर्स, हम इसके पहले जो शुरू कर लेते हैं। उसके बाद सूरत तौबा के रुकन मराठ की रस्म आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद वला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद वला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفات قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل ورثاة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب عليم. يحلفون بالله لكم ليرزقكم والله ورسوله أحق أن يرزقوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالد فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون ولئن سألتهم لا يقولن إنما كنا نخص ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. صدق الله العظيم.